बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम मैं इकबाल जंजो। नाज़रीन, लग ये रहा है कि मुल्क के अंदर जिस तरह से अदल व इंसाफ का कत्ल हो रहा है या सियासत के अंदर दुश्मनी, नफ़रत और बुग़्ज़ की बुनियाद पर बिल्कुल अपने रास्ते से अपने कम्पिटिटर को हटाने की जो सियासत हो रही है, इससे हट के मुल्क के अंदर सिविल नाफरमानी की एक बहुत बड़े लेवल पे, मैस लेवल पे तहरीक शुरू हो रही है। और जो नज़र आ रही है कि जो महंगाई का तूफ़ान आ रहा है, जो मुल्क के अंदर बिजली के बिल आए हैं गरीबों के, जिनकी तनख्वाहें उतनी नहीं हैं, जिनके घरों में सिर्फ़ एक एक पंखा चलता है, या जिनके पास 24 घंटों में से सिर्फ़ 6 या 7 घंटे बिजली आती है, लेकिन उनका जब बिल आया तो वो उनकी हैसियत से, उनकी औकात से, उनकी आमदन से, उनकी अपनी जो कैपेसिटी थी उससे कई गुना ज़्यादा बढ़कर आया है। बड़े दिलखराश मनाज़र मुख्तलिफ़ चैनल्स ने, सोशल मीडिया में दिखाए गए हैं। लोगों ने अपनी बच्चियों की जो अंगूठियां थी वो बेचकर बिल जमा करवाने की कोशिश की, लेकिन अंगूठी की कीमत कम थी और बिल ज़्यादा था। बहुत से लोगों ने अपने फैमिली के ज़ेवर बेचकर बिजली के बिल जमा करवाने की कोशिश की, लेकिन बिल ज़्यादा था और कीमत कम थी। और इस तरह से लोगों ने अपने घरों की चीज़ें बेचकर बिल जमा करवाने की कोशिश की, लेकिन वो कम थी। पाकिस्तान के चप्पे चप्पे में, तमाम ज़िलों में, तहसीलों में, इलाक़ों में, जहाँ जहाँ तक किसी की पहुंच हो सकती थी, सोशल मीडिया ने जो दिखाया, जो जहाँ जहाँ सियासी या समाजी एक्टिविस्ट थे, उन्होंने बिल को जलाने का एक सिलसिला शुरू किया और बिल ना जमा करवाने की तहरीक चलाई। इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर के अंदर भी बहुत बड़ी तादाद में, मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर, रावलाकोट में, अब्बासपुर में, ख़ास करके बाग शहर के अंदर भी बिल जलाने की एक तहरीक चल रही है। और मुसलसल ये कहा जा रहा है कि बिल जमा ना करवाया जाए क्योंकि बिल ज़्यादा आए हैं। और आज़ाद कश्मीर के अंदर जो ये तहरीक है, ये एक तरफ से, एक लिहाज से इसलिए भी ज़्यादा लोगों के अंदर गुस्सा है कि बिजली भी आज़ाद कश्मीर से जाती है। और जब पुराने मायदे जितने भी सोशल मीडिया पे हैं वो सामने आ रहे हैं कि जब मंगला का मायदा हुआ था, इसके अलावा जो जो बिजली घर यहाँ बने थे उसमें ये कहा गया था कि आज़ाद कश्मीर के लोगों को बिजली फ्री दी जाएगी। लेकिन फ्री तो दूर की बात है, यहाँ आज़ाद कश्मीर के अंदर जो बिजली के बिल आते हैं, बिल कम होता है। इसके ऊपर जो टैक्सेस लगे होते हैं, रेडियो का टैक्स उस पर अलग लगा होता है, रेलवे का अलग है, PIA का अलग है, पता नहीं कौन कौन से हैं वो। अगर हम महकमे में जाकर किसी एक्सचेंज से भी पूछें कि सर आप सिर्फ ये ब्रीफ कर देंगे ये जो टैक्सेस आपने इस बिल के ऊपर लगाए हैं ये कौन कौन से हैं, तो यकीन करें कि महकमे के जो एहलकार हैं, महकमे के जो ऑफिसरान हैं, उन्हें भी ये नहीं पता कि ये टैक्स किस चीज़ के हैं और किस बात के हैं। तो लोगों ने मुसलसल फिर ये तहरीक शुरू कर दी है कि बिल ना जमा करवाए जाएं और बिलों को वो जला रहे हैं। इससे जो सबसे बड़ी जो चीज़ पैदा होती है, जो चीज़ समझ आती है, वो ये है कि लोगों के अंदर अब ये शऊर बेदार होता जा रहा है कि ये जो हुकूमत है, ये जो सियासत है, ये बराए नाम है, ये अवाम के मुफाद में नहीं है। और ये जिसे दूसरी ज़बान में कहते हैं कि घी भी पी कर सोई हुई है। चाहे वो अनवारुल हक पाकिस्तान के हों या अनवारुल हक आज़ाद कश्मीर के हों, इनको बिल्कुल इस किस्म की कोई गर्ज नहीं है कि मुल्क रियासत के अंदर अवाम के साथ, आम आदमी के साथ, गरीब आदमी के साथ किस तरह का सलूक हो रहा है और महंगाई में वो किस तरह से पिस रहा है। एक साहब ने ये जो आप बयान दिया कि मुल्क से अगर 18 लाख पाकिस्तानी निकल गए हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जाते हैं तो जाते रहें। दूसरी तरफ हमारे जो अनवारुल हक साहब आज़ाद कश्मीर के, इनके बयानात भी अजीब व गरीब हैं। अभी तक काबीना की किसी किस्म का कोई फ़ैसला नहीं हो सका। वज़ीरों की जो ओहदे हैं, जो उनकी वज़ारतें हैं, वो अभी तक उनका तयन नहीं हो सका। और असम्बली जैसे है जैसे नहीं है की बुनियाद पे खड़ी है। ये इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या मंतिक है, क्यों नहीं किया जा रहा, ये तो वो ख़ुद बेहतर जानते हैं, बहुत से लोगों को पता भी है। लेकिन इससे हटकर भी कम से कम उनको अवाम की जो मसाइल हैं इस पे ज़रूर देखना चाहिए, नज़र रखनी चाहिए। उनकी हुकूमत कब तक रहेगी? अगर हम ज़बरदस्ती डंडे के ज़ोर पर भी कहें
تو وہ زیادہ سے زیادہ سال 1.5 سال 2 سال سے زیادہ حکمرانی نہیں اس تخت پہ نہیں بیٹھ سکتے، اور اس کے بعد جب ان کا وقت آئے گا تو انہیں ضرورت ہی نہیں پڑے گی، لوگ گھسیٹ کر ان کو تخت سے اتاریں گے۔ اگر ہم دوسری طرف یہ بات کریں تو چینی، بجلی، آٹا، ڈالر، ملک کے اندر کشمیر کے اندر بھی بدحالی، عام جو روزمرہ کی چیزیں ہیں، چاہے اس میں سبزی ہو، ٹماٹر ہو، پھل فروٹ ہوں، کھانے پینے کی چیزیں ہوں، گھی ہو، یا دیگر اس طرح کی جو اشیاء خورنوش ہیں، وہ تاریخ نہیں، میں کہتا ہوں کہ وہ بدترین دور سے گزر رہی ہیں۔ جیسے صومالیہ میں یا قحط زدہ ملکوں کے اندر جو صورتحال ہوتی ہے، وہ اس وقت اس ریاست کے اندر، پاکستان کے اندر یہ صورتحال موجود ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ملک کے 4 6 10 بندوں کو خوشحالی ہو تو پورا ملک خوشحال ہے، یا 100 150 بندہ جو حکمران، جو قابض طبقہ ہے، وہ اگر کسی اے سی کے کمرے میں بیٹھا ہوا یا مہنگی گاڑیوں میں عوام کے ٹیکسوں پہ مفت پٹرول ڈال کر وہ گھوم رہا ہے تو اسے سارے کے سارے ویسے نظر آتے ہیں۔ میں صرف یہ کہوں گا کہ آپ صرف خدارہ ایک نظر اپنے اس عام آدمی کی طرف دیکھ لیں، یا کسی ایک دن بھوکا رہ کر دیکھ لیں، پیدل چل کر دیکھ لیں، گرمی میں کھڑے ہو کر دیکھ لیں، یا ایک وقت میں اپنی مرضی کا سالن نہ ہو، بغیر سالن کے کھانا کھا کر دیکھ لیں، آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ غریب کس طرح کی زندگی گزار رہا ہے۔ یہ صحیح کہتے ہیں کہ جو بھوکا ہوتا ہے اسے سارے بھوکے نظر آتے ہیں، اور جس کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے اسے سارے پیٹ بھر کر سونے والے نظر آتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے انوار الحق صاحب، ایسا نہیں ہے آزاد کشمیر کی حکومت، ایسا نہیں ہے جو اس کے پیچھے جو ہینڈلر ہیں جو اس کو چلا رہے ہیں۔ آپ اپنے طور پہ بالکل عیاشی کریں، آپ قبضہ کریں، آپ اس ملک کو لوٹیں، آپ اس ریاست کا چپا چپا اپنے قبضے میں لیں، اس کو سونے کی چڑیا ہے اس کی ایک ایک پر نوچ کر آپ اپنی عیاشی کریں، لیکن خدارہ عوام کے لیے آسانی پیدا کریں۔ یہ ٹیکس آپ اپنی جیب سے دے دیں۔ یہ جو ریڈیو یا یہ جو سہولتیں آج سے کئی 70 سال 100 سال پہلے آپ کے دادا پردادا نے استعمال کی تھی، وہ ہمارے اوپر نہ لا دیں۔ اور اگر یہ سلسلہ اسی طرح جاری رہا تو ضروری نہیں ہے کہ یہ چیز یہاں آ کر رکے گی، کہ بجلی کے بل جلانے تک بات رہ جائے گی۔ یہاں پھر بالکل جسے کہتے ہیں کہ لوگ خود سب کچھ اپنے ہاتھ میں لے لیں گے، پھر لوٹ مار کا دور شروع ہو جائے گا، پھر بد امنی آپ کے کنٹرول سے باہر ہو جائے گی، اور اس وقت پھر آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں رہے گا، کیونکہ یہاں پہ جس طرح سے مہنگائی کا طوفان ہے، جس طرح سے عام آدمی پریشان ہے، جس طرح سے لوگوں کے بچے اسکول میں نہیں جا سکتے، جس طرح سے راستوں کے اندر جو مشکلات ہیں، جیسے آپ نے چیئر لفٹ کا جو حال تھا وہ دیکھا، جس طرح سے اپنے ماں باپ بیوی بچوں کے لوگ علاج نہیں کروا سکتے، دوائیاں نہیں لے سکتے، تو ان کے پاس پھر ایک ہی راستہ بچتا ہے، یا تو وہ خود کو آگ لگا کر خودکشی کر دیں، یا پھر وہ یہ سمجھیں کہ وہ مرے ہوئے ہیں اور وہ اٹیک کر دیں ملک کے اداروں پہ، ملک کے اندر پھر نفسا نفسی ہو، اور جس کی لاٹھی اس کی بحث پہلے سے ہے، لیکن پھر یہ چیز نچلے طبقے تک بھی آ سکتی ہے۔ آپ خود خیال کریں، اس عوام کا آپ نے جواب دینا ہے۔ آپ کی جو کرسی ہے، آپ کا جو حلف ہے، آپ کا جو منصب ہے، وہ صرف کسی نے آپ کو تحفے میں نہیں دیا، آپ کو اپنی لائکی کی وجہ سے نہیں ملا، وہ آپ کو اپنے میرٹ سے نہیں ملا، وہ اس عوام کی خدمت کے لیے، اس عوام کی مشکل کو آسان کرنے کے لیے، عوام کے مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ کو یہاں پہ بٹھایا گیا ہے، چاہے وہ انوار الحق صاحب پاکستان کے ہوں یا وہ آزاد کشمیر کے ہوں۔ خدارہ آپ اس عوام پہ رحم کریں، خود جتنا مرضی لوٹیں، ہمیں اب آپ کے لوٹنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، آپ کے کھانے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ جب نکلنا ہوا تو آپ کی نسلوں سے نکل جائے گا، اللہ تعالیٰ نکال لے گا، لیکن عام آدمی پہ رحم کریں۔ اور یہ جو اس وقت سول نافرمانی کی تحریک چل رہی ہے، اس کو کنٹرول کریں اور عوام کو اس طوفانی مہنگائی میں کچھ ریلیف دیں۔ بہت شکریہ، ایک بار جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔